दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आगा कासिम और अपने यूट्यूब चैनल कासिम व्लॉग्स में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आप लोग जो कुर्बानी का गोश्त गरीब समझ के जिनको देते हो सवाब कमाने के लिए, वो यहाँ मैज़ान चौक पर वो गोश्त बेचकर ये अपना पैसे कमा रहे हैं। ठीक है ना। 6,000 रुपये में 4,000 रुपये में 6 किलो। और ये मैज़ान चौक है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ईद का तीसरा दिन और यहाँ पर जो है गोश्त बेचा जा रहा है कुर्बानी का। आप लोग समझते हो कि हम सवाब कर रहे हैं, सवाब कमा रहे हैं, लेकिन ये लोग पैसा कमा रहे हैं। तो अपना सवाब ही कमाना है तो अपने इर्द गिर्द नज़र डालें। ऐसे बहुत से लोग हैं जो गोश्त नहीं खा सकते, जिनके पास पैसा नहीं है, ख़रीद नहीं सकते, तो उन लोगों को आप लोग गोश्त दें। ये मांगने वालों को ना दें। मांगने वाले जो है यहाँ लाकर ये गोश्त बेचते हैं, ये इस जगह है अलमदार रोड। दुकानें बंद, छुट्टी मना रहे हैं लोग अपने घरों में। और आज जुम्मा भी है। सिर्फ लाला की दुकान खुली है चाय की, लियाकत टी स्टोर। और ईद उस्ता मशहूर हैदरी मार्केट है कि इमरोज़ बंद है। और दाई मिशन रोड अल्ताफ़ शूज़ के सना उलवार शुदा इमरोज़ एक दुकान लाला चाय वाला वाजस्ता। और केले आम क्या किलो है आम? 200 रुपये किलो। कौन सा आम है? सिंदड़ी। सिंध से आया है। सिंदड़ी आम 200 रुपये किलो, 1,000 रुपये दड़ी। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत जी। दोस्ता अमादुमिन जी सर्कस और बचा कैसा बोले शुक्र इंजॉय में नजर आओ।
लस्सी बनाएगा, लस्सी लस्सी, ठंडे ठंडे लस्सी, ठंडे ठंडे बोतले। یعنی رونق د سرکس امروز سیوم روز عید یعنی ریزه ریزه بچه گاز مخره اینجی کجا آمده ساتی؟ کدس کی آمده؟ کد بابه خماده؟ دبله شطور ششته؟ بله گوڑا؟ خو چی خورده اینجی؟ ها؟ چیز خورده؟ خالی چیپس؟ خو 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 کچه شونی شما چی سودا منین؟ دلار آقا جان اینه دیگه چاول است نه شابه است لسی است تو کنو آقا جان تشتم کنو فامیلی نه نه تست نمونم خوش باشی خدا تو زیاد بیده برام خدا زیاد بیده تو برام فامیلی آنه گاو یک مخ اشتیاد دیگه جور باشی برام جور باشی یعنی برام کسنجی آلو و چاول سودا منه خوب مساله دار زبردست معلوم میشه एकदम चकास मालूम मुझे ओ नो नो कुजाम दे तू कुजाम दे बच्चे सरकश खो तू सरकश नहीं ना हाँ चिकार कभी कुजा कुजा शिश्ते बले शुतुर शिश्ते मादरो न शिश्ते और बले गोड़ा ची खोर दे तू हमें तरफाल तू हम दे ताज़ा मादे हो सही दबले शुतुर भी शिखो खर्च को इमरोज पैसे बाबे खुद हो خب یعنی بچه قوم کسا شطور آورده در کرایه از این پرسانی که کرایه زی چنده چطور خوبی جان تو جور ساتی؟ شکر لالای دوای تو ایده چند کرایه آورده؟ 13000 روپیه روزی 13000 یا 3 روز 13000 یک روز 13000 روپیه یک روز 13000 دیگه چند پیسه میگیرین از بچه؟ چی رقم؟ چند پیسه میگیری از یک چکر؟ یاره تا که سورج دوب نشده 300 400 500 سورج که دوب شد 500000 500000 خب بس گل دایره 15000 تا کجا رو ببری؟ یعنی در گل دایره مبرم مایرم 15000 نفر خب نفری 15000 دیگه ماشاءالله در روز چند کار منی؟ یاره بله کار دیگه لالای دیشا آورده دی 13000 آوردی دیشا 13000 مجبل کرد جبل شد ماشاءالله بس این روز اصل کار لالای خب بس این روز سیله ایده بچه ها شوق میشه که دیگه اید انشالله دیگه سال اینجا چند دانه شطور آوردن بچه؟
بچه امروز بیختی تقریبا 25-30 دانه ورده. خب دیروز تقریبا 18-15 دانه بود که مرد. امروز زیاد شد. امروز زیاد شد. چرا که سیمنایی زیاد کار میشه. صحیح صحیح صحیح. جور باشی خدا دیگم زیاد کنه کار صورت. آمدنی تو خدا دیگم زیاد کنه سادی. دوستا طرفی نزدیکای استادیوم قیوم پاپا او چلایشی برگریم چیپس برگر آشک انگور جوس گنا برگر ساتی چی گابا کار مارنیه نکیم روز یاره تا بالخ شروع نشده دیگه صبر توخ کنی که شروع میشه تا چی تم رشمش میشه تا جمعه 10 بجی شاوسته خب چطور دو روز چطور کار شما بود خوبه بد نیه خب چلو صحیح گرمی است این دوستا گلگپه چیپس هم दोस्तों उम्मीद हूँ कि वीडियो खुश शमो आया और लाइक करें चैनल अजमोरा सब्सक्राइब की नगर न करें दिगा कदजी दुआ कैसा कि खुदा शमोर निगाह करना कि दार कुंजी दुनिया आस्तिन खुश बाशिन सलामत बाशिन बरदरा शोर बाशिन खुदा हाफिज़